बाजी है, ये बाजी तुम ही हारोगे, तुम कितने भुट्टो मारोगे, हर घर से भुट्टो निकलेगा, जिए भुट्टो। मैं हूं मुसाफिर पाकिस्तानी मुख्तार अहमद भाई जी, और इस वक्त कराची प्रेस क्लब की डिजिटल लाइब्रेरी में मौजूद हूं। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं हर दिल अजीज शख्सियत जनाब अजीज़ मेमन साहब, जो कौमी असम्बली के रुकन भी रहे हैं। उसके अलावा इन्होंने ट्रेड यूनियन की सियासत में तमाम ट्रेड यूनियंस को जमा करके मज़दूरों के हुकूक़ की बेपनाह जद्दोजहद की, जिसे आज भी जाना और माना जाता है। इस वक्त भी ये मेमन फेडरेशन के सरबराह की हैसियत से खदमात अंजाम दे रहे हैं और समाजी खदमात के हवाले से वो नुमाया कारहाय अंजाम दे रहे हैं जो कि किसी समाजी तंजीम के हिस्से में नहीं आती। तो बात करते हैं अजीज़ मेमन साहब से, लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ, अजीज़ मेमन साहब सबसे पहले ये इतने हर दिल अजीज शख्सियत थे कि अखबारात से ड्यूटियाँ लगाई जाती थी, इनके इंटरव्यूज़ किए जाते बुला के, और ये है रोज़नामा मसावात लाहौर, जो कि 1994 में इनके बाकायदा एडिशन में इंटरव्यू शाया करने के लिए जो है मदऊ किया गया, और उसमें अजीज़ मेमन साहब ये मसावात के पैनल को इंटरव्यू दे रहे हैं। लेकिन आज ये मेहमान हैं मुसाफिर पाकिस्तानी यूट्यूब चैनल के, और इसी हवाले से अजीज़ मेमन साहब से गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले उनका तारुफ पूछेंगे। मुकम्मल तारुफ वो ख़ुद करा सकते हैं क्योंकि उन्होंने इतनी खदमात अंजाम दी कि आम बंदे के लिए, ये आम सहाफ़ी के लिए उनका तारुफ पेश करना मुश्किल नहीं, नामुमकिन है। तो बात करते हैं अजीज़ मेमन साहब से। मेरे हाथ में हक का झंडा है, मेरे सर पे जुल्म का फंदा है, मैं मरने से कब डरता हूँ, मैं मौत की खातिर जिंदा हूँ, मेरे खून का सूरज चमकेगा तो बच्चा बच्चा बोलेगा, मैं बागी हूँ, मैं बागी हूँ, मैं बागी हूँ, मैं बागी हूँ। गरीब फैमिली से ताल्लुक़ है मेरा, तो ट्रेड यूनियन तो मेरे रग रग में समाई हुई है, और मैं मज़दूरों की तो खिदमत के लिए जो है ना कोसा रहूँगा और रहता भी हूँ। तो इमरान खान साहब भी जब पीटीआई के इलेक्शन लड़ रहे थे तब वो असद भाई को लेके मेमन फेडरेशन पहुँचे थे, तो मैंने इनसे कहा था कि मैं भुट्टो को तो नहीं छोड़ सकता, मगर ये है कि नौजवान आपके साथ हैं, तो नौजवानों को इनके साथ लेके चलोगे तो आप दूसरे भुट्टो ही बनोगे इंशाल्लाह। अब गलती तो की है इन्होंने, आईनी गलती थोड़ी बहुत की है, मगर ये कि उसको इलेक्शन अगर वो 3 महीने पहले करा देते तो वो विनर होते। अब इनके लिए प्रॉब्लम है। रहा मसला आज भी जो असेंबली में हुआ है, पंजाब असेंबली में, तो वो नहीं होना चाहिए। ये कोई मतलब ये अच्छी बातें नहीं है कि आइन को आप पामाल करो, और जो कुछ आइन कहता है उसके मुताबिक चलो तो ज़्यादा बेहतर है, और ये मुल्क के बका के लिए भी सही है। फिर जो है आपकी आर्मी को भी जो है ना इसमें घसीटना नहीं चाहिए। बहरहाल अब रहा मसला कि जहाँ तक मेरे ताल्लुक़ है ट्रेड यूनियन का और गुर्बत का, तो मैं मतलब ये कि जल्दी से मैं ये कहूँगा कि बेसिकली तो मैं ट्रेड यूनियन का बंदा हूँ, और ट्रेड यूनियन ही मेरा उड़ना बिछोना है, मगर अब जो है वो 40-45 साल का हो गए, और ट्रेड यूनियन जो है ना वो इस मुल्क में नीचे आ गई है बिल्कुल। कहीं भी ट्रेड यूनियन नाम की कोई चीज़ है नहीं, ना बैंकों में है, ना इदारों में है, ना अखबारों में है, ना कहीं भी ट्रेड यूनियन नहीं है। अजीज भाई, सबसे पहले हम चलेंगे माजी की तरफ। माजी में मैंने अब्दुल अजीज़ मेमन को एक मशहूर ट्रेड यूनियनिस्ट लीडर के तौर पे देखा। उसके बाद मैंने अब्दुल अजीज़ मेमन को मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जब आई जिला वतनी के बाद, तो उसमें इस्तकबालिया महफिल सजा के देखा। मतलब ये कि ये सब क्या है, ये ट्रेड यूनियन तो देखा ना, ट्रेड यूनियन का जो है वो तो मैं था ही, और बैंकों में रहा, फिर फेडरेशन में भी रहा, पार तो बैंकिंग फेडरेशन में भी रहा, फिर वफा की तंजीम में भी रहे, फिर पीपल लेबर ब्यूरो बनाई, तकरीबन उसमें जो है ना
2,500-3 हज़ार यूनियन जो है ना, जी और जो CBS थी, और मेजोरिटी जो है ना उनको सबको मैंने इकट्ठा किया, सारी मेहनतें की। फिर बीबी आई 96 में, तो इनका इस्तकबाल भी किया। तो मैंने समझता था कि बीबी और पीपल पार्टी जो है ना ट्रेड यूनियन के बहुत करीब है, जी। मगर वो बदनसीबी के वो कामयाब नहीं हुए। अजीज भाई, माजी की ट्रेड यूनियन और आज की ट्रेड यूनियन में क्या फर्क नहीं, देखते हैं? माजी की ट्रेड यूनियन तो अपने बलबूते पे और अपने शॉप स्टैंड से जो है ना, अब तो जो है वो आप देखें कि मैक्लो रोड में 700-750 आदमी थे जी ट्रेड यूनियन में। मैं UBL की बात कर रहा हूँ, वहाँ 20 आदमी भी नहीं है, 20 भी ट्रेड यूनियन के जो है ना मेंबर नहीं है। तो आप किसकी बात कर रहे हो? ट्रेड यूनियन आप रही कहाँ है? कोई नाम सिर्फ कागजों तक है ट्रेड यूनियन नाम की कोई चीज़ नहीं है इस मुल्क में। तब भी जो है ना, मैं ये समझता हूँ कि ट्रेड यूनियन जो है ना वो खुल के आएगी, एक दफ़ा आएगी दोबारा इस मुल्क में। इसलिए कि ट्रेड यूनियन के बगैर जो है ना आप चल नहीं सकते। वक्ती तौर पे तो आप सियासी पार्टियां चला लेते हैं, मगर ट्रेड यूनियन के बगैर जो है ना वो कोई भी बंदा जो है वो नहीं चल सकता। ट्रेड यूनियन अगर नहीं है तो पहले शिबली साहब होते थे, गुलजारी बेगम होती थी, कनीज फातिमा होती थी, इस तरह के लातारा नबी अहमद होते थे, ट्रेड यूनियन से। क्या खलील है अहमद मौजूद खलील भाई होते थे? उस लेवल के लीडर अब मौजूद नहीं, हैं? कोई भी नहीं है उस लेवल का, ना उस लेवल के मौजूद हैं। 1-2 बंदे होंगे, मगर वो भी ट्रेड यूनियन के नाम की अब चीज़ ही नहीं है ना। जुनेदी भाई हैं, वो बेचारे सीनियर एक ट्रेड यूनियन से है, मगर वो जो है ना अब बैंकों में ट्रेड यूनियन रही नहीं है। इसी तरह से जो है ना वो अपने लोधी साहब मर गए, वो दूसरे नबी अहमद साहब चले गए, कनीज फातिमा चले हैं, तो मगर ये कि बुज़ुर्ग हैं बहुत ही ज़्यादा, मगर ट्रेड यूनियन नाम की अब कोई चीज़ रही नहीं है इस मुल्क में। उसी को जो है ना दोबारा जो है ना ऑर्गेनाइज करके उसको जो है ना ज़िंदा करना है। वो कोई लीडर आएगा और वो जो है ना ट्रेड यूनियनों को इकट्ठा करेगा और जो है ना दोबारा जो है ना ये फटना तो है इसने। ये अच्छा, जो है भुट्टो साहब की पार्टी को मजदूरों की पार्टी कहा जाता था, और मजदूरों की जमात, मेहनत कशों की जमात वो थी ना, वो ओरिजिनल सर। अब मौजूदा पीपल्स पार्टी क्या उस सियासत पे गामजन नहीं है? नहीं, मैं अभी इख्तिलाफी जो है ना मैं नहीं करूँगा। नहीं, आप मगर तजवीज़ दे मैं सकते हैं। तजवीज़ तो ये दूंगा कि इनको जो है ना ट्रेड यूनियन पे भी काम करना चाहिए। इनको जो है ना बिलावल को अगर सियासत करनी है ना तो ट्रेड यूनियन का नाम लेना चाहिए और मजदूरों का नाम ले। वो ले भी रहे हैं, मगर जो करना चाहिए ना वो पार्टी कर नहीं रही। उसको जो है ना बहुत ही जो है ना नाम से मतलब ये कि मेहनत करनी पड़ेगी, इसके लिए बहुत काम करना पड़ेगा। और सारी जमात इस्लामी जैसे है, उसने भी जो है ना लेबर वो हिसाब बनाया हुआ। सफ़ी मलिक साहब होते थे, अब सफ़ी मलिक जब से गए जमात इस्लामी की भी ट्रेड यूनियन नहीं है। ये बाजी खून की बाजी है, ये बाजी तुम ही हारोगे। तुम कितने भुट्टो मारोगे, हर घर से भुट्टो निकलेगा। जिए भुट्टो। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो कि इस वक्त बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की क़यादत में चल रही है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिसकी निगरानी का फरीज़ा जनाब आसिफ अली जरदारी साहब अंजाम दे रहे हैं, तो और इनकी कोशिश है कि एक बार फिर पीपल्स पार्टी को पुराने डगर पे लाया जाए, यानी कि जुल्फ़कार अली भुट्टो की ट्रेड यूनियन भी बहाल हो, तलबा यूनियनें बहाल हो चुकी हैं। इसी तरीके समाजी वर्ग के हवाले से बड़ा आगे जा रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। ट्रेड यूनियन के हवाले से अजीज भाई मेवन साहब से हम ये सवाल करेंगे कि अगर ट्रेड यूनियन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बहाल करना चाहती है और आपको कोई खदमात इस तरह का दें, तो क्या आप माजी की तरह एक बार फिर ट्रेड यूनियंस को इकट्ठा करने का काम कर सकते हैं? देखिए मेरी बात सुने, जहाँ भी सियासी पार्टी होगी ना उसे किसान मजदूर ये निचले तबके को पहले ऊपर लाना पड़ेगा। और उसके बाद मैं
بہت ہی بھٹو صاحب کو سعید ذوالفقار بھٹو اس لیے کہتا ہوں کہ اس شخص میں خوبی تھی، وہ مزدوروں سے محبت بھی کرتا تھا، اور اس کے بعد نصرت بھٹو بھی مزدوروں سے محبت کرتی ہے، اسی طرح سے بی بی بھی جو ہے نا 50-60% کرتی تھی. تو آپ سمجھ لیں کہ انہوں نے جو ہے نا پورے گھر نے جو ہے نا ٹریڈ یونین کو سنبھالا تھا. اب ان کو بھی چاہیے کہ یہ اگر پارٹی کو زندہ رکھنا چاہتے ہیں نا تو تب کچلے ہوئے مزدوروں کو، کچلے ہوئے طبقے کو جو ہے نا اٹھائیں، سمجھے نا. اب آپ دیکھیں کہ اگر میں صرف یہ گلا نہیں ہے، ایک میری تجویز ہے کہ اتنا سینئر بندہ استاد مسرور احسن، اس کو آپ نے سینٹرل کا بنا دیا صدر، جبکہ یہ جو ہے نا ابھی آپ کا صدر جو ہے سعید غنی صاحب وہ چھوٹے تھے. اگر آپ یا تو اس کو جو ہے نا آپ لیتے نہیں، سینٹرل کو بناتے نہیں، اور اس کو جو ہے نا آپ کراچی کا سربراہ بناتے، تو فرق تو تھوڑا بہت تو فرق ہوتا ہی ہے نا. اس میں جو ہے نا میں سمجھتا ہوں کہ جو ہے وہ پارٹی پالیسی کی جو ہے نا بات کو جو ہے نا وہ ویٹ دینا چاہیے، اور جو ہے نا سینئروں کو آپ ویٹ دو گے تبھی کام چلے گا. سینئروں کو آپ لو، عہدے پہ لو یا نہ لو، سمجھے نا، مگر ان کے تجربے سے کچھ نہ کچھ تو سیکھو نا، ان کو حاصل کرو. زرداری صاحب نے جو ابھی سیاست کی ہے میں سمجھتا ہوں کہ نائس سیاست کی ہے، سمجھے نا. انہوں نے توڑ پھوڑ جو کی اور عمران خان کو شکست دی، تو عمران خان کو آئینی شکست ہوئی ہے. تو یہ زرداری صاحب کا کمال ہے. مگر اس میں جو ہے نا آپ سمجھیں کہ جو ہے نا یہ ایک طرح سے جو ہے نا نوجوان طبقے کو جو ناراضگی بھی ہے اس میں. مگر یہ کہ آئین تو ہے نا، آئین کو آپ لے کے صحیح چلو گے نا، تو آئین کے مطابق چلو گے تبھی تو ملک چلے گا، ورنہ نہیں چلے گا. تو آئین کے خلاف ہی گئے نا عمران خان صاحب. تو یہ اچھا عزیز صاحب یہ فرمائیے گا کہ آپ ماشاء اللہ سے میں سمجھتا ہوں پاکستان پیپلز پارٹی بھٹو دور سے اب تک آپ چلے آ رہے ہیں، بڑی خدمات ہیں آپ کی، اور خاص طور پہ سماجی حوالوں سے جو آپ کی خدمات ہیں اس سے تو کسی طور پہ فراموش نہیں کیا جا سکتا. یہ اس محبت، اس خصوصی لگاؤ کی کیا وجہ ہے؟ نہیں، سماجی بھٹو صاحب سے تو یہ ہے کہ بھٹو صاحب نے جب سے اقتدار سنبھالا نا، بھٹو صاحب نے تو انہوں نے مزدوروں کی بات کی، ٹریڈ یونین میں نے سیکھی وہیں سے، تو میں ان کو بھول تو نہیں سکتا نا. مجھے پتا ہے کہ جنیجو صاحب تھے سیکرٹری، انہوں نے ایک دفعہ کہا تھا کہ میں جو ہے نا بینکوں میں ہڑتال کر رہا تھا تو بھٹو صاحب نے کہا کہ پی پی کا بندہ ہو گیا، یہ جام صادق اور ستار گبول اور ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے یہاں اپنے کیسر ناز میں، بھٹو صاحب آ گئے. تو بھٹو صاحب نے کہا کہ پہلے تم نہیں ہو گئے جنیجو کو سیکرٹری کو، حالانکہ اس نے 6 ہر مارے تھے سارا. تو بھٹو صاحب کے کمالات جو تھے نا وہ کوئی نہیں پہنچ سکتا. بھٹو صاحب کی ٹریڈ یونین کی دوستی یا غربت کی دوستی یا جو ہے نا، حالانکہ میں بینک میں تھا، اچھے خاصے تنخواہ بھی ملتی تھی، میں اچھا خاصا بھی وہ بھی ہو گیا تھا. مگر جنرلی جو ہے نا وہ آپ اس کو بھول نہیں سکتے کہ جو آپ کی کوئی فیور ہے، ایک جو ہے نا آپ کو کہہ دے نا کہ یار آپ جو ہیں وہ مزدور، میں آپ کو چھوڑوں گا نہیں، تو آپ کہیں گے کہ تو ہوگا اس سیٹ پہ، تو اپنی سوچ، یہ میرا بھائی ہے. تو اتنا بڑے کہنا کہ ایک اتنے بڑے لیڈر کو بہت بڑی بات ہے. تو بھٹو صاحب کو کون بھول سکتا ہے یار، ہم ٹریڈ یونین کو بھول. بات یہ ہے کہ اس وقت حکومت تحریک انصاف کی حکومت جانے کے بعد حکومت بحران میں، اور یہ نت نئے یعنی کہ وعدے کر رہے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون حکومت چلانے کی اہلیت رکھتے ہیں، اور اس سے عوام کو کوئی ریلیف ملے گا؟ دیکھا نون لیگ نے اور زرداری صاحب نے یا بے نظیر نے پیپلز پارٹی نے حکومتیں چلائی ہیں. عمران خان بہت جلدی میں تھے، انہوں نے جو ہے نا شارٹ کٹ سے جو ہے نا کوئی کام نہیں ہوتا، پلاننگ سے کام ہوتے ہیں، تھوڑا صبر بھی ہوتا ہے، تھوڑی جو ہے نا وہ جو ہے نا اس پہ جو ہے وہ اگر آپ دیکھو تو اس کو جو ہے نا
عمران خان نے بڑا تھوڑی جلد بازی کی، اس کو جو ہے نا، اور پھر آئین کی خلاف ورزی، آئین کو تو ہے نا پامالی سے بچا. 3 مہینے پہلے الیکشن کراتے تھے، جب شیخ رشید کہتے تھے تو عمران خان بڑے ٹاپ پہ ہوتے، سمجھے نا. تو مطلب یہ کہ ان کو سیکھنے کی ضرورت ہے ابھی عمران خان. آپ نے میرا ایک سوال کا جواب گول کر دیا. کیا وہ سوال یہ تھا کہ کیا پاکستان پیپلز پارٹی اگر چاہے، اس کی خواہش ہو کہ دوبارہ سے ایکٹیو ہوں اور ٹریڈ یونین کو متحد کریں، تو آپ کیا؟ ٹریڈ یونین تو متحد تو ہوتی ہے تو ٹریڈ یونین بنتی ہے نا. ٹھیک ہے، مگر بات یہ ہے کہ ٹریڈ یونین میں اب اگر ہم سے جب بھی کہیں گے تو ہم ان کو تجویز دیں گے کہ بھئی آپ یہ کرو، سمجھے نا. میرے دوست بھی بیٹھے ہوئے ہیں سبیر حیدری سے، تو ان کے وہ ٹریڈ یونین کے ساتھی ہیں، تو میں ان سے کہوں گا کہ ٹریڈ یونین کے بغیر کوئی سیاسی پارٹی نہیں ہے. یعنی مزدوروں، کسانوں، کچلے ہوئے طبقوں کے اگر آپ فیور نہیں کرو گے تو کوئی سیاسی پارٹی ہے ہی نہیں. میں سمجھتا ہوں وہ وڈیرے جو ہے نا، آپ ایم ایل اے ایم پی جو ہے نا اٹھا کے ابھی لے لیتے ہو، اور وہ بیچارے جو ہے نا پیروں پہ ہاتھ لگاتے ہیں، سب کچھ لگاتے ہیں، مگر شہروں میں جو ہے نا انقلاب ہے. شہروں کے حد تک تو یہ 14-15 شہر جو ہے نا ان پہ بھی 50% سیٹیں بن جاتی ہیں. عزیز بھائی، اپنے انٹرویو کے آخر میں آپ عوام کو اپنے پیغام میں کیا کہیں گے؟ میں کہوں گا کہ یار آپ جدوجہد کریں، اور غریب آدمی کو جو ہے نا آپ ویلفیئر کے جو کام کرتے ہیں وہ بھی کریں. چاہے روپیہ مدد کریں، 1 روپیہ بھی مدد کسی انسان کی کرتے ہیں تو وہ بیچارہ جو ہے نا اس کو ریلیف ملتا ہے. 1 روپیہ کریں، 10 روپے کریں، جو آپ کی جیب اجازت دیتی ہے وہ کرتے رہیں، اور اپنے جو ہے نا ویلفیئر کا بھی کام کریں، ٹریڈ یونین کا بھی کام کریں، مزدوروں کا بھی کام کریں، اور اپنا جو بزنس ہے، کاروبار ہے وہ بھی کریں. یہ تھے حاجی عبدالعزیز میمن صاحب. حاجی عبدالعزیز میمن صاحب جو ہے ایک منفرد شخصیت ہیں، اور اس وقت جو ہے میمن فیڈریشن کے حوالے سے بڑی سماجی خدمات انجام دے رہے ہیں. تو میں حاجی عزیز میمن صاحب کا انتہائی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مسافر پاکستانی اور کراچی پریس کلب کے ڈیجیٹل کلب کو ٹائم دیا کہ وہ ان کے پیغام کو آگے پہنچا سکے. ان کے پیغام کی روشنی میں مزید ہمارا ملک ترقی کی جانب گامزن ہو سکے. اس کے ساتھ ہی مجھے یعنی کہ اپنے میزبان مسافر پاکستانی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.